पाकिस्तान के अंदर ट्रेन हादसात का पेश आ जाना मामूल की बात समझी जाती है और पाकिस्तान में बहुत बड़े बड़े ट्रेन हादसात पेश आ चुके हैं, मगर अब की बार हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन को जो खौफनाक हादसा पेश आया है इसने पिछली सारी तारीख को ही तब्दील करके रख दिया है। हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन को जो हादसा पेश आया उसमें अब तक तकरीबन 25 अफराद जाँ बहक, जबकि 100 से ज़्यादा मुसाफिर शदीद ज़ख्मी हैं। और ज़्यादा अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान के एक मारूफ एंकर और सहाफ़ी सिद्दीक जान ने इस हादसे और सरकार की गफलत के हवाले से एक ऐसा ट्वीट किया है कि जिसको देखते हुए अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये हादसा पाकिस्तानी सरकार की गफलत की वजह से ही पेश आया और ये जो 25 लोग मर गए हैं इनकी जिम्मेदारी भी पाकिस्तान के रेलवे के ऊपर आती है। आज के वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि ये हादसा कब, किस तरह और किस मकाम पर पेश आया है, इस हादसे की वजूहात क्या थी और इस हादसे से कितने बड़े पैमाने पर जानी और माली नुकसान हुआ है। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि ए हमारे पाक परवरदिगार, हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा। इस ट्रेन हादसे के अंदर जो लोग जख्मी हुए उन्हें जल्द अज जल्द सेहत कामला व आजला अता फरमा और जो मरहूम हुए उन्हें जन्नतल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। अगर आप भी हमारे साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन गिरामी, हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन को जो खौफनाक हादसा पेश आया है और उसके हवाले से जो अब तक की भयानक तरीन खबरें सामने आई हैं उनमें से चंद खबरें मैं आपको बता देता हूं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कितने बड़े पैमाने पर इंसानी जानों का नुकसान हुआ है और एक मामूली सी गलती किस तरह कई घरानों को उजाड़ गई है। अब तक बहुत से मीडिया हाउसेस इस हवाले से खबरें नशर कर चुके हैं, जबकि एक मीडिया हाउस ने यह खबर नशर करते हुए लिखा कि हज़ारा एक्सप्रेस ट्रेन को खौफनाक हादसा। कराची से हवेलियां जाने वाली हज़ारा एक्सप्रेस को हादसा सरहारी स्टेशन के करीब पेश आया। हज़ारा एक्सप्रेस को हादसा कराची से 275 किलोमीटर के फासले पर पेश आया। हादसे में ट्रेन की 10 बोगियां पटड़ी से उतरी। 1000 से जायद मुसाफिर उस ट्रेन में सवार थे। करीबी अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। हादसे के बाइस अब ट्रेन पर रेलवे ऑपरेशन मुकम्मल मुअत्तल हो गया है। हादसे की वजूहात अब तक मालूम नहीं हो सकी हैं। इमदादी ट्रेनें कोटरी और रोडी से जाए हादसा पर रवाना कर दी गई हैं। पाक आर्मी के दस्ते इमदादी कामों के लिए जाए वकुआ पर पहुंच चुके हैं। अब तक की इत्तलाआत के मुताबिक तकरीबन 25 मुसाफिर जाँ बहक, जबकि 100 से जायद मुसाफिर शदीद जख्मी हो चुके हैं। अब इस हादसे के हवाले से पाकिस्तान के जो मारूफ एंकर और सहाफ़ी सिद्दीक जान हैं उन्होंने कौन सा ट्वीट किया है, अब हम आपको वो ट्वीट भी दिखाते और पढ़कर सुनाते हैं। उन्होंने इस हवाले से ट्वीट करते हुए लिखा कि 31 जुलाई को एक मुसाफिर ने ट्रेन की खस्ता हाल सूरत हाल के बारे में शिकायत कर दी थी, लेकिन हुकूमत क्योंकि इक़्तिदार जाने के आखिरी दिनों में पिछले 16 माह की करप्शन के सबूत ठिकाने लगाने में मसरूफ है तो किसी ने तवज्जो ना दी और आज इतना बड़ा हादसा या इतना बड़ा सानेहा हो गया है। नाज़रीन गिरामी, ये ट्रेन हादसा पहला या आखिरी नहीं है, बल्कि माजी के अंदर भी बहुत बड़े बड़े ट्रेन हादसा पेश आते रहे हैं, मगर हमारी सरकारों ने उन ट्रेन हादसा से किसी किस्म का कोई सबक नहीं सीखा है। इस वक्त ट्विटर के ऊपर इस ट्रेन हादसे के हवाले से जो ट्रेंड चल रहा है उसके अंदर सामने आने वाली वीडियोस यकीन जानिए कि दिल को रुला देने वाली हैं। किस तरह से वहां पर जो बच्चे जख्मी हो रहे हैं, किस तरह से वहां पर माएँ रो रही हैं, किस तरह से वहां पर बुजुर्ग अपने जवानों के लाशें ढूंढते फिर रहे हैं। यकीन जानिए ये कयामत का मंजर है और हम सबको इससे इबरत हासिल करनी चाहिए और अपनी सरकार और महकमा रेलवे से सवाल करना चाहिए कि आखिर इतने बड़े बड़े हादसा किस तरह से पेश आ जाते हैं और अगर आज तक इस तरह के हादसा पेश आते रहे हैं तो उनमें मुलव्विस और उसके कसूरवारों को कौन कौन सी सजाएं दी गई हैं। आपको हैरत होगी कि आज तक पाकिस्तान के अंदर जितने भी बड़े बड़े ट्रेन हादसा पेश आए उनके अंदर ना ही किसी को सजा दी गई है, ना ही आज तक किसी को जेल में भेजा गया है, ना ही किसी अफसर की नौकरी खत्म की गई है और ना ही ट्रेन में मरने वालों या जख्मी होने वालों को किसी भी तरह की फैसिलिटी दी गई है। हाँ, ये जरूर होता है कि जैसे ही हादसा पेश आता है तो वजीर रेलवे साहब टीवी के ऊपर आ जाते हैं और इस हवाले से बहानेबाजी शुरू कर देते हैं, जबकि ट्विटर के ऊपर जो अफसोसनाक और
اور دل کو دہلا دینے والی ویڈیوز چل رہی ہیں. یقین جانیے کہ ان کو دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستانی عوام کو کس طرح ہماری سرکاریں بھیڑ بکریاں سمجھتی ہیں اور کس طرح سے ان کے نزدیک پاکستانی عوام کی زندگی کسی بھی معنی میں نہیں ہے, کسی بھی طرح سے اس کے اندر کسی کو کوئی بھی ذمہ داری نہیں دی جاتی ہے. اسی حوالے سے صدیق جان نے ایک اور ٹویٹ کرتے ہوئے لکھا کہ اتنے بڑے سانحے پر بھی گھٹیا حکومتی حرکتیں جاری ہیں. اب ٹی وی چینلز پر خبر چلوائی جا رہی ہے کہ شہباز شریف نے ٹرین حادثے کا نوٹس لے لیا. لوگوں کو اب ان شوبازیوں اور رنگ بازیوں سے شدید نفرت ہو گئی ہے. اس کے علاوہ اور بھی بہت بڑے بڑے پاکستان کے ایسے لوگ ٹویٹس کر رہے ہیں کہ جن کی بات بہت اتھینٹک مانی جاتی ہے. صدیق جان نے تو یہاں تک بھی ٹویٹ میں لکھ دیا ہے کہ بتایا جا رہا ہے کہ نواب شاہ ٹرین حادثہ تخریب کاری یا دہشت گردی کا نتیجہ ہو سکتا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ پاکستانیوں کی زندگیاں پہلے پاکستان میں ہونے والے دہشت گردانہ حملوں میں جایا کرتی تھی, لیکن اب جو تخریب کاری کرنے والے لوگ ہیں انہوں نے ہمارے مسافروں اور غریب عوام کو اس طرح سے نشانہ بنانا شروع کر دیا ہے کہ پاکستان کے اندر غریب کی سواری سمجھے جانے والی ٹرین بھی ان کے شر سے محفوظ نہیں ہے. اب ضرورت صرف اس امر کی ہے کہ ہماری حکومت اگر ان لوگوں کو انصاف فراہم کرنا چاہتی ہے تو فوری طور کے اوپر اس کی انویسٹیگیشن کی جائے, پتہ لگوایا جائے کہ کون ہے کہ جس کی غلطی, جس کی غفلت اور جس کی لاپرواہی سے یہ اتنا بڑا ٹرین حادثہ پیش آیا جس نے کئی گھروں کو اجاڑ دیا ہے, کئی جوانوں کو موت کے منہ میں بھیج دیا ہے. اب آپ کو مزید ہم یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس ٹرین حادثے کے بعد پاکستان کا میڈیا ایسی عجیب و غریب خبریں جاری کر رہا ہے کہ جن کے بارے میں جان کر آپ کو یقینی طور پر بہت ہی زیادہ دکھ ہوگا. شہباز شریف کا اگر آپ ٹویٹر اکاؤنٹ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ وہاں پر بھی اس حوالے سے شاید کچھ الفاظ کے اندر مذمت تو کی گئی ہے, مگر نہ ہی ان ذمہ داروں کے خلاف کوئی بات کی گئی کہ جو اس حادثے کے اندر ملوث ہیں, اور نہ ہی جو لوگ اس حادثے کے اندر جاں بحق ہوئے ان کو بتانے یا ان کو بچانے کے حوالے سے کوئی کام کیا گیا ہے. آپ کو حیرت ہوگی کہ اگر آپ یہ دیکھ لیں کہ اس حادثے کے پیش آنے کے کئی گھنٹوں بعد بھی شہباز شریف کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس کے اوپر نہ ہی کوئی ایسی پوسٹ کی گئی ہے, نہ ہی اس حادثے کے اوپر دکھ کا اظہار کیا گیا ہے, اور نہ ہی یہ کہا گیا ہے کہ اس حادثے کے اندر زخمی ہونے والوں کے ساتھ حکومت کھڑی ہے یا حکومت کو اس حوالے سے دکھ ہے کہ اس حادثے کے اندر لوگ جاں بحق ہوئے. اس وقت آپ کی اسکرین کے اوپر شہباز شریف کا ٹویٹر اکاؤنٹ چل رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنی دیر گزر جانے کے بعد بھی شہباز شریف نے اب تک کسی قسم کا کوئی ٹویٹ نہیں کیا ہے کہ جس کے اندر انہوں نے بتایا ہو کہ پاکستان کے اندر جو حادثہ پیش آیا اس کے اوپر حکومت کیا کرنے جا رہی ہے. جبکہ دوسری جانب ایک ٹویٹ کیا گیا ہے جس کے اندر DGLDA کے حوالے سے بات کی گئی ہے, تصویریں لگائی گئی ہیں اور یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہماری حکومت کتنا اچھا کام کر رہی ہے, اور پھر محسن نقوی کو وہاں پر اپریشیٹ بھی کیا گیا ہے. اب آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان کی عوام کی زندگیاں ہماری سرکاروں اور ہمارے سیاستدانوں کے لیے کتنی اہمیت کی حامل ہیں, یا ان کو کتنی زیادہ ویلیو یا کتنی زیادہ اوقات دی جاتی ہے. جبکہ دوسری جانب خواجہ آصف اور دوسرے اہم ترین رہنما کہ جن لوگوں کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ انسانوں کی زندگیوں کا تحفظ کریں, یا خواجہ آصف کے ساتھ ساتھ اور جو بھی پاکستان کے اندر اس وقت وزارتوں کے اوپر بیٹھے ہیں, انہیں یہ حق بنتا تھا کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے پاکستانیوں کے دل پر لگنے والے اس زخم کے اوپر مرہم رکھتے. مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ کوئی بھی کسی بھی طریقے سے اب تک سامنے نہیں آیا ہے, اور نہ ہی اس حوالے سے کوئی بات کرنے پر راضی ہے یا حکومت کے کسی شخص نے اس حوالے سے کوئی بیان جاری کیا ہے. جبکہ پاکستان کے اندر ٹریفک حادثات اور ٹرین حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد ہر سال ہی بڑھ جاتی ہے, اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس حوالے سے بہت ہی زیادہ بات کی جا رہی ہے کہ ان حادثات میں مرنے والوں کو نہ ہی کسی قسم کا کوئی ریلیف دیا جاتا ہے, نہ ہی ان کی فیملیز کے ساتھ کوئی اچھا برتاؤ رکھا جاتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم سب کو دعا کرنی ہے کہ اے ہمارے پاک پروردگار, تو ہمارے پاکستان کی غریب عوام کی زندگیوں, ان کی عزتوں اور ان کے مال کی حفاظت فرما, کیونکہ پاکستان کے اندر اس وقت غریب کی زندگی انتہائی مشکل کا شکار ہو چکی ہے.